मेरे हस्बैंड हो, मुझे नहीं अच्छा लगता कि तुम किसी की हेल्प लो या किसी के एहसान तले दबो। अगर आप लोग जहेज में घर और गाड़ी का इंतजाम कर लें तो अभी तारीख तय कर लेते हैं। भाभी के साथ रोड पे बेचारा परेशान खड़ा था, इसलिए ये बाइक मैंने से गिफ्ट कर दी। मेरी नई कंपनी की इनॉग्रेशन सेरेमनी है और मैं चाहता हूँ कि आप लोग खास मेहमान बन के वहाँ पर आए। बल्कि आसान अल्फाजों में कहूँ तो आप अपने बेटे की बोली लगाने आई। चाहती हूँ कि सबसे पहले तुम उसको उसकी बाइक वापस करो और आज के बाद तुम उससे कोई हेल्प नहीं लोगे। तुम मेरे हस्बैंड हो, मुझे नहीं अच्छा लगता कि तुम किसी की हेल्प लो या किसी के एहसान तले दबो। कि आसान अल्फाजों में कहूँ तो आप अपने बेटे की बोली लगाने आई। चाहती हूँ कि सबसे पहले तुम उसको उसकी बाइक वापस करो और आज के बाद तुम उससे कोई हेल्प नहीं लोगे। अगर आप लोग जहेज में घर और गाड़ी का इंतजाम कर लें तो अभी तारीख तय कर लेते हैं। भाभी के साथ रोड पे बेचारा परेशान खड़ा था, इसलिए ये बाइक मैंने से गिफ्ट कर दी। मेरी नई कंपनी की इनॉग्रेशन सेरेमनी है और मैं चाहता हूँ कि आप लोग खास मेहमान बन के वहाँ पर आए। बल्कि आसान अल्फाजों में कहूँ तो आप अपने बेटे की बोली लगाने आई। चाहती हूँ कि सबसे पहले तुम उसको उसकी बाइक वापस करो और आज के बाद तुम उससे कोई हेल्प नहीं लोगे। तुम मेरे हस्बैंड हो, मुझे नहीं अच्छा लगता कि तुम किसी की हेल्प लो या किसी के एहसान तले दबो। अगर आप लोग जहेज में घर और गाड़ी का इंतजाम कर लें तो अभी तारीख तय कर लेते हैं। भाभी के साथ रोड पे बेचारा परेशान खड़ा था, इसलिए ये बाइक मैंने से गिफ्ट कर दी। मेरी नई कंपनी की इनॉग्रेशन सेरेमनी है और मैं चाहता हूँ कि आप लोग खास मेहमान बन के वहाँ पर आए। बल्कि आसान अल्फाजों में कहूँ तो आप अपने बेटे की बोली लगाने आई। चाहती हूँ कि सबसे पहले तुम उसको उसकी बाइक वापस करो और आज के बाद तुम उससे कोई हेल्प नहीं लोगे। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे जा रहा है क्योंकि इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टेड है। शाजिर जो कि शिफा को पसंद करता है और पहली ही नजर में उसको मोहब्बत हो गई शिफा से। जबकि शिफा निकली शादीशुदा, तो शादीशुदा होने के बावजूद शाजिर उसकी जान उसका पीछा नहीं छोड़ रहा। आने वाली एपिसोड में वो एक बहुत बड़ी चाल चलेगा जो कि शिफा का हस्बैंड माज है, वो शाजिर का दोस्त है, क्लास फेलो है, कॉलेज फेलो है, तो वो उसको एक बहुत ही महंगी बाइक गिफ्ट करेगा ताकि वो शिफा और मास के और ज्यादा करीब हो सके। लेकिन शिफा को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऐरा गैरा उसके हस्बैंड और उसके दरमियान आए। वो अपने हस्बैंड को बहुत ज्यादा डांट देगी, मास से कहेगी कि आप जाओ और जाके सबसे पहले बाइक को वापस करके आओ। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई भी ऐरा गैरा मेरे और आपके दरमियान आए। मुझे तो शाजिर की नीयत पे खोट लग रहा है। लेकिन माज पहले भी उससे इम्प्रेस हो चुका है, वो बिल्कुल शाजिर को बुरा नहीं समझता। लेकिन शाजिर की नीयत बिल्कुल खराब हो चुकी है शिफा के ऊपर और शिफा इस बात को भांप चुकी है। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपश बहुत ही कमाल का होगा। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, एटलीस्ट माज को भी अंडरस्टैंड आ जाएगा कि शाजिर उसकी बीवी के पीछे लगा हुआ है। वो शाजिर के पास जाएगा, उसको बाइक वापस करेगा और कहेगा कि हमारी जिंदगी से दूर चले जाओ, आज के बाद आप हमारे घर और इर्द गिर्द ना आना। लेकिन शाजिर बहुत ही जिद्दी इंसान है, वो बहुत ही अग्रेसिव हो जाएगा और मास को पकड़ के दो लगाएगा और कहेगा कि शिफा सिर्फ मेरी है और आप उसे तलाक दे दो। ये दोस्तों, शिफा और शाजिर की अब जंग शुरू होने वाली है। मास जो कि शाजिर का दोस्त है वो भी समझ जाएगा और वो भी बिल्कुल अपनी बीवी शिफा का साथ देगा। उसे भी शाजिर की नीयत का पता चल जाएगा। जी दोस्तों, दूसरी तरफ शाजिर की माँ रिश्ता लेके आती है तो शिफा उसे खड़ी खड़ी सुना देती है, तुम तो अपने बेटे के नहीं आई हो। इस तरह से ड्रामा सीरियल तपिश बहुत कमाल का होने वाला है। जी दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे जा रहा है क्योंकि इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टेड है। शाजिर जो कि शिफा को पसंद करता है और पहली ही नजर में उसको मोहब्बत हो गई शिफा से। जबकि शिफा निकली शादीशुदा, तो शादीशुदा होने के बावजूद शाजिर उसकी जान उसका पीछा नहीं छोड़ रहा। आने वाली एपिसोड में वो एक बहुत बड़ी चाल चलेगा जो कि शिफा का हस्बैंड माज है, वो शाजिर का दोस्त है, क्लास फेलो है, कॉलेज फेलो है, तो वो उसको एक बहुत ही महंगी बाइक गिफ्ट करेगा ताकि वो शिफा और माज के और ज्यादा करीब हो सके। लेकिन शिफा को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऐरा गैरा उसके हस्बैंड और उसके दरमियान आए। वो अपने हस्बैंड को बहुत ज्यादा डांट देगी, माज से कहेगी कि आप जाओ और जाके सबसे पहले बाइक को वापस करके आओ। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई भी ऐरा गैरा मेरे और आपके दरमियान आए। मुझे तो शाजिर की नीयत पे खोट लग रहा है। लेकिन माज पहले भी उससे इम्प्रेस हो चुका है, वो बिल्कुल शाजिर को बुरा नहीं समझता।
لیکن شاذر کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے ایٹ لیسٹ ماس کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاذر اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاذر کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور اس کہے گا کہ ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا۔ لیکن شاذر بہت ہی ضدی انسان ہے، وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور ماس کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو۔ یہ دوستو، شفا اور شاذر کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے۔ ماس جو کہ شاذر کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا، اسے بھی شاذر کی نیت کا پتہ چل جائے گا۔ جی دوستو، دوسری طرف شاذر کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، تم تو اپنے بیٹے کے نہیں آئی ہو۔ اس طرح سے ڈرامہ سیریل تپش بہت کمال کا ہونے والا ہے۔ جی دوستو، ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش آج کل بہت ہی ٹرینڈنگ پہ جا رہا ہے کیونکہ اس کی کہانی بہت ہی انٹرسٹڈ ہے۔ شاذر جو کہ شفا کو پسند کرتا ہے اور پہلی نظر میں اس کو محبت ہو گئی شفا سے، جبکہ شفا نکلی شادی شدہ، تو شادی شدہ ہونے کے باوجود شاذر اس کی جان اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں وہ ایک بہت بڑی چال چلے گا جو کہ شفا کا ہسبینڈ ماز ہے، وہ شاذر کا دوست ہے، کالج فیلو ہے، تو وہ اس کو ایک بہت ہی مہنگی بائک گفٹ کرے گا تاکہ وہ شفا اور ماز کے اور زیادہ قریب ہو سکے۔ لیکن شفا کو یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ایرا غیرہ اس کے ہسبینڈ اور اس کے درمیان آئے۔ وہ اپنے ہسبینڈ کو بہت زیادہ ڈانٹ دے گی، ماز سے کہے گی کہ آپ جاؤ اور جا کے سب سے پہلے بائک کو واپس کر کے آؤ۔ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایرا غیرہ میرے اور آپ کے درمیان آئے، مجھے تو شاذر کی نیت پہ کھوٹ لگ رہا ہے۔ لیکن ماز پہلے بھی اس سے امپریس ہو چکا ہے، وہ بالکل شاذر کو برا نہیں سمجھتا، لیکن شاذر کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے ایٹ لیسٹ ماز کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاذر اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاذر کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور اس کہے گا کہ ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا۔ لیکن شاذر بہت ہی ضدی انسان ہے، وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور ماس کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو۔ یہ دوستو، شفا اور شاذر کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے۔ ماس جو کہ شاذر کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا، اسے بھی شاذر کی نیت کا پتہ چل جائے گا۔ جی دوستو، دوسری طرف شاذر کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، تم تو اپنے بیٹے کے نہیں آئی ہو۔ اس طرح سے ڈرامہ سیریل تپش بہت کمال کا ہونے والا ہے۔ جی دوستو، ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش آج کل بہت ہی ٹرینڈنگ پہ جا رہا ہے کیونکہ اس کی کہانی بہت ہی انٹرسٹڈ ہے۔ شاذر جو کہ شفا کو پسند کرتا ہے اور پہلی نظر میں اس کو محبت ہو گئی شفا سے، جبکہ شفا نکلی شادی شدہ، تو شادی شدہ ہونے کے باوجود شاذر اس کی جان اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں وہ ایک بہت بڑی چال چلے گا جو کہ شفا کا ہسبینڈ ماز ہے، وہ شاذر کا دوست ہے، کالج فیلو ہے، تو وہ اس کو ایک بہت ہی مہنگی بائک گفٹ کرے گا تاکہ وہ شفا اور ماز کے اور زیادہ قریب ہو سکے۔ لیکن شفا کو یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ایرا غیرہ اس کے ہسبینڈ اور اس کے درمیان آئے۔ وہ اپنے ہسبینڈ کو بہت زیادہ ڈانٹ دے گی، ماز سے کہے گی کہ آپ جاؤ اور جا کے سب سے پہلے بائک کو واپس کر کے آؤ۔ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایرا غیرہ میرے اور آپ کے درمیان آئے، مجھے تو شاذر کی نیت پہ کھوٹ لگ رہا ہے۔ لیکن ماز پہلے بھی اس سے امپریس ہو چکا ہے، وہ بالکل شاذر کو برا نہیں سمجھتا، لیکن شاذر کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے ایٹ لیسٹ ماس کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاذر اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاذر کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور اس کہے گا کہ
ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا۔ لیکن شاہ بہت ہی ضدی انسان ہے، وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور ماس کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو۔ یہ دوستوں شفا اور شاہ کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے۔ ماس جو کہ شاہ کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا، اسے بھی شاہ کی نیت کا پتہ چل جائے گا۔ جی دوستو دوسری طرف شاہ کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، تم تو اپنے بیٹے کے نہیں آئی ہو۔ اس طرح سے ڈرامہ سیریل تپش بہت کمال کا ہونے والا ہے۔ جی دوستو ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی دوستو ڈرامہ سیریل تپش آج کل بہت ہی ٹرینڈنگ پہ جا رہا ہے کیونکہ اس کی کہانی بہت ہی انٹرسٹڈ ہے۔ شاہ جو کہ شفا کو پسند کرتا ہے اور پہلی ہی نظر میں اس کو محبت ہو گئی شفا سے، جبکہ شفا نکلی شادی شدہ، تو شادی شدہ ہونے کے باوجود شاہ اس کی جان اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں وہ ایک بہت بڑی چال چلے گا، جو کہ شفا کا ہسبینڈ ماز ہے، وہ شاہ کا دوست ہے، کالج فیلو ہے، تو وہ اس کو ایک بہت ہی مہنگی بائک گفٹ کرے گا تاکہ وہ شفا اور ماز کے اور زیادہ قریب ہو سکے۔ لیکن شفا کو یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ایرا غیرہ اس کے ہسبینڈ اور اس کے درمیان آئے۔ وہ اپنے ہسبینڈ کو بہت زیادہ ڈانٹ دے گی، ماز سے کہے گی کہ آپ جاؤ اور جا کے سب سے پہلے بائک کو واپس کر کے آؤ۔ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایرا غیرہ میرے اور آپ کے درمیان آئے، مجھے تو شاہ کی نیت پہ کھوٹ لگ رہا ہے۔ لیکن ماز پہلے بھی اس سے امپریس ہو چکا ہے، وہ بالکل شاہ کو برا نہیں سمجھتا، لیکن شاہ کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، ایٹ لیسٹ ماز کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاہ اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاہ کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور کہے گا کہ ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا۔ لیکن شاہ بہت ہی ضدی انسان ہے، وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور ماس کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو۔ یہ دوستوں شفا اور شاہ کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے۔ ماس جو کہ شاہ کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا، اسے بھی شاہ کی نیت کا پتہ چل جائے گا۔ جی دوستو دوسری طرف شاہ کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، تم تو اپنے بیٹے کے نہیں آئی ہو۔ اس طرح سے ڈرامہ سیریل تپش بہت کمال کا ہونے والا ہے۔ جی دوستو ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی دوستو ڈرامہ سیریل تپش آج کل بہت ہی ٹرینڈنگ پہ جا رہا ہے کیونکہ اس کی کہانی بہت ہی انٹرسٹڈ ہے۔ شاہ جو کہ شفا کو پسند کرتا ہے اور پہلی ہی نظر میں اس کو محبت ہو گئی شفا سے، جبکہ شفا نکلی شادی شدہ، تو شادی شدہ ہونے کے باوجود شاہ اس کی جان اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں وہ ایک بہت بڑی چال چلے گا، جو کہ شفا کا ہسبینڈ ماز ہے، وہ شاہ کا دوست ہے، کالج فیلو ہے، تو وہ اس کو ایک بہت ہی مہنگی بائک گفٹ کرے گا تاکہ وہ شفا اور ماز کے اور زیادہ قریب ہو سکے۔ لیکن شفا کو یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ایرا غیرہ اس کے ہسبینڈ اور اس کے درمیان آئے۔ وہ اپنے ہسبینڈ کو بہت زیادہ ڈانٹ دے گی، ماز سے کہے گی کہ آپ جاؤ اور جا کے سب سے پہلے بائک کو واپس کر کے آؤ۔ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایرا غیرہ میرے اور آپ کے درمیان آئے، مجھے تو شاہ کی نیت پہ کھوٹ لگ رہا ہے۔ لیکن ماز پہلے بھی اس سے امپریس ہو چکا ہے، وہ بالکل شاہ کو برا نہیں سمجھتا، لیکن شاہ کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، ایٹ لیسٹ ماز کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاہ اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاہ کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور کہے گا کہ ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا۔ لیکن شاہ بہت ہی ضدی انسان ہے، وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور ماس کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو۔ یہ دوستوں شفا اور شاہ کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے۔ ماس جو کہ شاہ کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا،
اسے بھی شاذر کی نیت کا پتہ چل جائے گا۔ جی دوستو دوسری طرف شاذر کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، تم تو اپنے بیٹے کے نہیں آئی ہو۔ اس طرح سے ڈرامہ سیریل تپش بہت کمال کا ہونے والا ہے۔ جی دوستو ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی دوستو ڈرامہ سیریل تپش آج کل بہت ہی ٹرینڈنگ پہ جا رہا ہے کیونکہ اس کی کہانی بہت ہی انٹرسٹڈ ہے۔ شاذر جو کہ شفا کو پسند کرتا ہے اور پہلی نظر میں اس کو محبت ہو گئی شفا سے، جبکہ شفا نکلی شادی شدہ، تو شادی شدہ ہونے کے باوجود شاذر اس کی جان اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں وہ ایک بہت بڑی چال چلے گا جو کہ شفا کا ہسبینڈ معاذ ہے، وہ شاذر کا دوست ہے، کلاس فیلو ہے، کالج فیلو ہے، تو وہ اس کو ایک بہت ہی مہنگی بائک گفٹ کرے گا تاکہ وہ شفا اور معاذ کے اور زیادہ قریب ہو سکے۔ لیکن شفا کو یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ایرا غیرا اس کے ہسبینڈ اور اس کے درمیان آئے۔ وہ اپنے ہسبینڈ کو بہت زیادہ ڈانٹ دے گی، معاذ سے کہے گی کہ آپ جاؤ اور جا کے سب سے پہلے بائک کو واپس کر کے آؤ۔ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایرا غیرا میرے اور آپ کے درمیان آئے، مجھے تو شاذر کی نیت پہ کھوٹ لگ رہا ہے۔ لیکن معاذ پہلے بھی اس سے امپریس ہو چکا ہے، وہ بالکل شاذر کو برا نہیں سمجھتا، لیکن شاذر کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر، اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، ایٹ لیسٹ معاذ کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاذر اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاذر کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور اس کہے گا کہ ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا۔ لیکن شاذر بہت ہی ضدی انسان ہے، وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور معاذ کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو۔ یہ دوستو شفا اور شاذر کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے۔ معاذ جو کہ شاذر کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا، اسے بھی شاذر کی نیت کا پتہ چل جائے گا۔ جی دوستو دوسری طرف شاذر کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، تم تو اپنے بیٹے کے نہیں آئی ہو۔ اس طرح سے ڈرامہ سیریل تپش بہت کمال کا ہونے والا ہے۔ جی دوستو ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی دوستو ڈرامہ سیریل تپش آج کل بہت ہی ٹرینڈنگ پہ جا رہا ہے کیونکہ اس کی کہانی بہت ہی انٹرسٹڈ ہے۔ شاذر جو کہ شفا کو پسند کرتا ہے اور پہلی نظر میں اس کو محبت ہو گئی شفا سے، جبکہ شفا نکلی شادی شدہ، تو شادی شدہ ہونے کے باوجود شاذر اس کی جان اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں وہ ایک بہت بڑی چال چلے گا جو کہ شفا کا ہسبینڈ معاذ ہے، وہ شاذر کا دوست ہے، کلاس فیلو ہے، کالج فیلو ہے، تو وہ اس کو ایک بہت ہی مہنگی بائک گفٹ کرے گا تاکہ وہ شفا اور معاذ کے اور زیادہ قریب ہو سکے۔ لیکن شفا کو یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ایرا غیرا اس کے ہسبینڈ اور اس کے درمیان آئے۔ وہ اپنے ہسبینڈ کو بہت زیادہ ڈانٹ دے گی، معاذ سے کہے گی کہ آپ جاؤ اور جا کے سب سے پہلے بائک کو واپس کر کے آؤ۔ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایرا غیرا میرے اور آپ کے درمیان آئے، مجھے تو شاذر کی نیت پہ کھوٹ لگ رہا ہے۔ لیکن معاذ پہلے بھی اس سے امپریس ہو چکا ہے، وہ بالکل شاذر کو برا نہیں سمجھتا، لیکن شاذر کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر، اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، ایٹ لیسٹ معاذ کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاذر اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاذر کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور اس کہے گا کہ ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا۔ لیکن شاذر بہت ہی ضدی انسان ہے، وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور معاذ کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو۔ یہ دوستو شفا اور شاذر کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے۔ معاذ جو کہ شاذر کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا، اسے بھی شاذر کی نیت کا پتہ چل جائے گا۔ جی دوستو دوسری طرف شاذر کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، تم تو اپنے بیٹے کے
नहीं आई हो। इस तरह से ड्रामा सीरियल तपिश बहुत कमाल का होने वाला है। जी दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे जा रहा है क्योंकि इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टेड है। शाजिर जो कि शिफा को पसंद करता है और पहली ही नजर में उसको मोहब्बत हो गई शिफा से। जबकि शिफा निकली शादीशुदा, तो शादीशुदा होने के बावजूद शाजिर उसकी जान उसका पीछा नहीं छोड़ रहा। आने वाली एपिसोड में वो एक बहुत बड़ी चाल चलेगा जो कि शिफा का हस्बैंड माज है, वो शाजिर का दोस्त है, क्लास फेलो है, कॉलेज फेलो है, तो वो उसको एक बहुत ही महंगी बाइक गिफ्ट करेगा ताकि वो शिफा और माज के और ज्यादा करीब हो सके। लेकिन शिफा को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऐरा गैरा उसके हस्बैंड और उसके दरमियान आए। वो अपने हस्बैंड को बहुत ज्यादा डांट देगी, माज से कहेगी कि आप जाओ और जाके सबसे पहले बाइक को वापस करके आओ। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई भी ऐरा गैरा मेरे और आपके दरमियान आए। मुझे तो शाजिर की नीयत पे खोट लग रहा है। लेकिन माज पहले भी उससे इम्प्रेस हो चुका है, वो बिल्कुल शाजिर को बुरा नहीं समझता। लेकिन शाजिर की नीयत बिल्कुल खराब हो चुकी है शिफा के ऊपर और शिफा इस बात को भांप चुकी है। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश बहुत ही कमाल का होगा। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, एटलीस्ट माज को भी अंडरस्टैंड आ जाएगा कि शाजिर उसकी बीवी के पीछे लगा हुआ है। वो शाजिर के पास जाएगा, उसको बाइक वापस करेगा और कहेगा कि हमारी जिंदगी से दूर चले जाओ, आज के बाद आप हमारे घर और इर्द गिर्द ना आना। लेकिन शाजिर बहुत ही जिद्दी इंसान है, वो बहुत ही अग्रेसिव हो जाएगा और माज को पकड़ के दो लगाएगा और कहेगा कि शिफा सिर्फ मेरी है और आप उसे तलाक दे दो। ये दोस्तों, शिफा और शाजिर की अब जंग शुरू होने वाली है। माज जो कि शाजिर का दोस्त है वो भी समझ जाएगा और वो भी बिल्कुल अपनी बीवी शिफा का साथ देगा। उसे भी शाजिर की नीयत का पता चल जाएगा। जी दोस्तों, दूसरी तरफ शाजिर की माँ रिश्ता लेके आती है तो शिफा उसे खड़ी खड़ी सुना देती है, तुम तो अपने बेटे के नहीं आई हो। इस तरह से ड्रामा सीरियल तपिश बहुत कमाल का होने वाला है। जी दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे जा रहा है क्योंकि इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टेड है। शाजिर जो कि शिफा को पसंद करता है और पहली ही नजर में उसको मोहब्बत हो गई शिफा से। जबकि शिफा निकली शादीशुदा, तो शादीशुदा होने के बावजूद शाजिर उसकी जान उसका पीछा नहीं छोड़ रहा। आने वाली एपिसोड में वो एक बहुत बड़ी चाल चलेगा जो कि शिफा का हस्बैंड माज है, वो शाजिर का दोस्त है, क्लास फेलो है, कॉलेज फेलो है, तो वो उसको एक बहुत ही महंगी बाइक गिफ्ट करेगा ताकि वो शिफा और माज के और ज्यादा करीब हो सके। लेकिन शिफा को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऐरा गैरा उसके हस्बैंड और उसके दरमियान आए। वो अपने हस्बैंड को बहुत ज्यादा डांट देगी, माज से कहेगी कि आप जाओ और जाके सबसे पहले बाइक को वापस करके आओ। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई भी ऐरा गैरा मेरे और आपके दरमियान आए। मुझे तो शाजिर की नीयत पे खोट लग रहा है। लेकिन माज पहले भी उससे इम्प्रेस हो चुका है, वो बिल्कुल शाजिर को बुरा नहीं समझता। लेकिन शाजिर की नीयत बिल्कुल खराब हो चुकी है शिफा के ऊपर और शिफा इस बात को भांप चुकी है। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश बहुत ही कमाल का होगा। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, एटलीस्ट माज को भी अंडरस्टैंड आ जाएगा कि शाजिर उसकी बीवी के पीछे लगा हुआ है। वो शाजिर के पास जाएगा, उसको बाइक वापस करेगा और कहेगा कि हमारी जिंदगी से दूर चले जाओ, आज के बाद आप हमारे घर और इर्द गिर्द ना आना। लेकिन शाजिर बहुत ही जिद्दी इंसान है, वो बहुत ही अग्रेसिव हो जाएगा और माज को पकड़ के दो लगाएगा और कहेगा कि शिफा सिर्फ मेरी है और आप उसे तलाक दे दो। ये दोस्तों, शिफा और शाजिर की अब जंग शुरू होने वाली है। माज जो कि शाजिर का दोस्त है वो भी समझ जाएगा और वो भी बिल्कुल अपनी बीवी शिफा का साथ देगा। उसे भी शाजिर की नीयत का पता चल जाएगा। जी दोस्तों, दूसरी तरफ शाजिर की माँ रिश्ता लेके आती है तो शिफा उसे खड़ी खड़ी सुना देती है, तुम तो अपने बेटे के नहीं आई हो। इस तरह से ड्रामा सीरियल तपिश बहुत कमाल का होने वाला है। जी दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे जा रहा है क्योंकि इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टेड है। शाजिर जो कि शिफा को पसंद करता है और पहली ही नजर में उसको मोहब्बत हो गई शिफा से। जबकि शिफा निकली शादीशुदा, तो शादीशुदा होने के बावजूद शाजिर उसकी जान उसका पीछा नहीं छोड़ रहा। आने वाली एपिसोड में वो एक बहुत बड़ी चाल चलेगा जो कि
शिफा का हस्बैंड माज है, वो शाजिर का दोस्त है, क्लास फेलो है, कॉलेज फेलो है, तो वो उसको एक बहुत ही महंगी बाइक गिफ्ट करेगा ताकि वो शिफा और माज के और ज्यादा करीब हो सके। लेकिन शिफा को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऐरा गैरा उसके हस्बैंड और उसके दरमियान आए। वो अपने हस्बैंड को बहुत ज्यादा डांट देगी, माज से कहेगी कि आप जाओ और जाके सबसे पहले बाइक को वापस करके आओ। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई भी ऐरा गैरा मेरे और आपके दरमियान आए। मुझे तो शाजिर की नीयत पे खोट लग रहा है। लेकिन माज पहले भी उससे इम्प्रेस हो चुका है, वो बिल्कुल शाजिर को बुरा नहीं समझता, लेकिन शाजिर की नीयत बिल्कुल खराब हो चुकी है शिफा के ऊपर और शिफा इस बात को भांप चुकी है। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपश बहुत ही कमाल का होगा। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, एटलीस्ट माज को भी अंडरस्टैंड आ जाएगा कि शाजिर उसकी बीवी के पीछे लगा हुआ है। वो शाजिर के पास जाएगा, उसको बाइक वापस करेगा और कहेगा कि हमारी जिंदगी से दूर चले जाओ, आज के बाद आप हमारे घर और इर्द गिर्द ना आना। लेकिन शाजिर बहुत ही जिद्दी इंसान है, वो बहुत ही अग्रेसिव हो जाएगा और माज को पकड़ के दो लगाएगा और कहेगा कि शिफा सिर्फ मेरी है और आप उसे तलाक दे दो। ये दोस्तों, शिफा और शाजिर की अब जंग शुरू होने वाली है। माज जो कि शाजिर का दोस्त है वो भी समझ जाएगा और वो भी बिल्कुल अपनी बीवी शिफा का साथ देगा। उसे भी शाजिर की नीयत का पता चल जाएगा। जी दोस्तों, दूसरी तरफ शाजिर की माँ रिश्ता लेके आती है तो शिफा उसे खड़ी खड़ी सुना देती है, तुम तो अपने बेटे के नहीं आई हो। इस तरह से ड्रामा सीरियल तपिश बहुत कमाल का होने वाला है। जी दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे जा रहा है क्योंकि इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टेड है। शाजिर जो कि शिफा को पसंद करता है और पहली ही नजर में उसको मोहब्बत हो गई शिफा से। जबकि शिफा निकली शादीशुदा, तो शादीशुदा होने के बावजूद शाजिर उसकी जान, उसका पीछा नहीं छोड़ रहा। आने वाली एपिसोड में वो एक बहुत बड़ी चाल चलेगा जो कि शिफा का हस्बैंड माज है, वो शाजिर का दोस्त है, क्लास फेलो है, कॉलेज फेलो है, तो वो उसको एक बहुत ही महंगी बाइक गिफ्ट करेगा ताकि वो शिफा और माज के और ज्यादा करीब हो सके। लेकिन शिफा को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऐरा गैरा उसके हस्बैंड और उसके दरमियान आए। वो अपने हस्बैंड को बहुत ज्यादा डांट देगी, माज से कहेगी कि आप जाओ और जाके सबसे पहले बाइक को वापस करके आओ। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई भी ऐरा गैरा मेरे और आपके दरमियान आए। मुझे तो शाजिर की नीयत पे खोट लग रहा है। लेकिन माज पहले भी उससे इम्प्रेस हो चुका है, वो बिल्कुल शाजिर को बुरा नहीं समझता, लेकिन शाजिर की नीयत बिल्कुल खराब हो चुकी है शिफा के ऊपर और शिफा इस बात को भांप चुकी है। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपश बहुत ही कमाल का होगा। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, एटलीस्ट माज को भी अंडरस्टैंड आ जाएगा कि शाजिर उसकी बीवी के पीछे लगा हुआ है। वो शाजिर के पास जाएगा, उसको बाइक वापस करेगा और कहेगा कि हमारी जिंदगी से दूर चले जाओ, आज के बाद आप हमारे घर और इर्द गिर्द ना आना। लेकिन शाजिर बहुत ही जिद्दी इंसान है, वो बहुत ही अग्रेसिव हो जाएगा और माज को पकड़ के दो लगाएगा और कहेगा कि शिफा सिर्फ मेरी है और आप उसे तलाक दे दो। ये दोस्तों, शिफा और शाजिर की अब जंग शुरू होने वाली है। माज जो कि शाजिर का दोस्त है वो भी समझ जाएगा और वो भी बिल्कुल अपनी बीवी शिफा का साथ देगा। उसे भी शाजिर की नीयत का पता चल जाएगा। जी दोस्तों, दूसरी तरफ शाजिर की माँ रिश्ता लेके आती है तो शिफा उसे खड़ी खड़ी सुना देती है, तुम तो अपने बेटे के नहीं आई हो। इस तरह से ड्रामा सीरियल तपिश बहुत कमाल का होने वाला है। जी दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे जा रहा है क्योंकि इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टेड है। शाजिर जो कि शिफा को पसंद करता है और पहली ही नजर में उसको मोहब्बत हो गई शिफा से। जबकि शिफा निकली शादीशुदा, तो शादीशुदा होने के बावजूद शाजिर उसकी जान, उसका पीछा नहीं छोड़ रहा। आने वाली एपिसोड में वो एक बहुत बड़ी चाल चलेगा जो कि शिफा का हस्बैंड माज है, वो शाजिर का दोस्त है, क्लास फेलो है, कॉलेज फेलो है, तो वो उसको एक बहुत ही महंगी बाइक गिफ्ट करेगा ताकि वो शिफा और माज के और ज्यादा करीब हो सके। लेकिन शिफा को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऐरा गैरा उसके हस्बैंड और उसके दरमियान आए। वो अपने हस्बैंड को बहुत ज्यादा डांट देगी, माज से कहेगी कि आप जाओ और जाके सबसे पहले बाइक को वापस करके आओ। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई भी ऐरा गैरा मेरे और आपके दरमियान आए।
मुझे तो शाजिर की नीयत पे खोट लग रहा है, लेकिन माज पहले भी उससे इम्प्रेस हो चुका है। वो बिल्कुल शाजिर को बुरा नहीं समझता, लेकिन शाजिर की नीयत बिल्कुल ख़राब हो चुकी है शिफा के ऊपर और शिफा इस बात को भांप चुकी है। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपश बहुत ही कमाल का होगा। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, एटलीस्ट मास को भी अंडरस्टैंड आ जाएगा कि शाजिर उसकी बीवी के पीछे लगा हुआ है। वो शाजिर के पास जाएगा, उसको बाइक वापस करेगा और कहेगा कि हमारी जिंदगी से दूर चले जाओ, आज के बाद आप हमारे घर और इर्द गिर्द ना आना। लेकिन शाजिर बहुत ही जिद्दी इंसान है, वो बहुत ही अग्रेसिव हो जाएगा और मास को पकड़ के दो लगाएगा और कहेगा कि शिफा सिर्फ मेरी है और आप उसे तलाक दे दो। ये दोस्तों, शिफा और शाजिर की अब जंग शुरू होने वाली है। मास जो कि शाजिर का दोस्त है वो भी समझ जाएगा और वो भी बिल्कुल अपनी बीवी शिफा का साथ देगा। उसे भी शाजिर की नीयत का पता चल जाएगा। जी दोस्तों, दूसरी तरफ शाजिर की माँ रिश्ता लेके आती है तो शिफा उसे खड़ी खड़ी सुना देती है, तुम तो अपने बेटे के नहीं आई हो। इस तरह से ड्रामा सीरियल तपिश बहुत कमाल का होने वाला है। जी दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे जा रहा है क्योंकि इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टेड है। शाजिर जो कि शिफा को पसंद करता है और पहली ही नजर में उसको मोहब्बत हो गई शिफा से। जबकि शिफा निकली शादीशुदा, तो शादीशुदा होने के बावजूद शाजिर उसकी जान उसका पीछा नहीं छोड़ रहा। आने वाली एपिसोड में वो एक बहुत बड़ी चाल चलेगा जो कि शिफा का हस्बैंड माज है, वो शाजिर का दोस्त है, क्लास फेलो है, कॉलेज फेलो है, तो वो उसको एक बहुत ही महंगी बाइक गिफ्ट करेगा ताकि वो शिफा और माज के और ज्यादा करीब हो सके। लेकिन शिफा को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऐरा गैरा उसके हस्बैंड और उसके दरमियान आए। वो अपने हस्बैंड को बहुत ज्यादा डांट देगी, माज से कहेगी कि आप जाओ और जाके सबसे पहले बाइक को वापस करके आओ। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई भी ऐरा गैरा मेरे और आपके दरमियान आए। मुझे तो शाजिर की नीयत पे खोट लग रहा है, लेकिन माज पहले भी उससे इम्प्रेस हो चुका है। वो बिल्कुल शाजिर को बुरा नहीं समझता, लेकिन शाजिर की नीयत बिल्कुल खराब हो चुकी है शिफा के ऊपर और शिफा इस बात को भांप चुकी है। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपश बहुत ही कमाल का होगा। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, एटलीस्ट मास को भी अंडरस्टैंड आ जाएगा कि शाजिर उसकी बीवी के पीछे लगा हुआ है। वो शाजिर के पास जाएगा, उसको बाइक वापस करेगा और कहेगा कि हमारी जिंदगी से दूर चले जाओ, आज के बाद आप हमारे घर और इर्द गिर्द ना आना। लेकिन शाजिर बहुत ही जिद्दी इंसान है, वो बहुत ही अग्रेसिव हो जाएगा और मास को पकड़ के दो लगाएगा और कहेगा कि शिफा सिर्फ मेरी है और आप उसे तलाक दे दो। ये दोस्तों, शिफा और शाजिर की अब जंग शुरू होने वाली है। मास जो कि शाजिर का दोस्त है वो भी समझ जाएगा और वो भी बिल्कुल अपनी बीवी शिफा का साथ देगा। उसे भी शाजिर की नीयत का पता चल जाएगा। जी दोस्तों, दूसरी तरफ शाजिर की माँ रिश्ता लेके आती है तो शिफा उसे खड़ी खड़ी सुना देती है, तुम तो अपने बेटे के नहीं आई हो। इस तरह से ड्रामा सीरियल तपिश बहुत कमाल का होने वाला है। जी दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी दोस्तों, ड्रामा सीरियल तपिश आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे जा रहा है क्योंकि इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टेड है। शाजिर जो कि शिफा को पसंद करता है और पहली ही नजर में उसको मोहब्बत हो गई शिफा से। जबकि शिफा निकली शादीशुदा, तो शादीशुदा होने के बावजूद शाजिर उसकी जान उसका पीछा नहीं छोड़ रहा। आने वाली एपिसोड में वो एक बहुत बड़ी चाल चलेगा जो कि शिफा का हस्बैंड माज है, वो शाजिर का दोस्त है, क्लास फेलो है, कॉलेज फेलो है, तो वो उसको एक बहुत ही महंगी बाइक गिफ्ट करेगा ताकि वो शिफा और माज के और ज्यादा करीब हो सके। लेकिन शिफा को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऐरा गैरा उसके हस्बैंड और उसके दरमियान आए। वो अपने हस्बैंड को बहुत ज्यादा डांट देगी, माज से कहेगी कि आप जाओ और जाके सबसे पहले बाइक को वापस करके आओ। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई भी ऐरा गैरा मेरे और आपके दरमियान आए। मुझे तो शाजिर की नीयत पे खोट लग रहा है, लेकिन माज पहले भी उससे इम्प्रेस हो चुका है। वो बिल्कुल शाजिर को बुरा नहीं समझता,
لیکن شاذر کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، ایٹ لیسٹ ماس کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاذر اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاذر کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور اس کہے گا کہ ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا۔ لیکن شاذر بہت ہی ضدی انسان ہے، وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور ماس کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو۔ یہ دوستو، شفا اور شاذر کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے۔ ماس جو کہ شاذر کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا، اسے بھی شاذر کی نیت کا پتہ چل جائے گا۔ جی دوستو، دوسری طرف شاذر کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، تم تو اپنے بیٹے کے نہیں آئی ہو۔ اس طرح سے ڈرامہ سیریل تپش بہت کمال کا ہونے والا ہے۔ جی دوستو، ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش آج کل بہت ہی ٹرینڈنگ پہ جا رہا ہے کیونکہ اس کی کہانی بہت ہی انٹرسٹڈ ہے۔ شاذر جو کہ شفا کو پسند کرتا ہے اور پہلی نظر میں اس کو محبت ہو گئی شفا سے، جبکہ شفا نکلی شادی شدہ، تو شادی شدہ ہونے کے باوجود شاذر اس کی جان اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں وہ ایک بہت بڑی چال چلے گا، جو کہ شفا کا ہسبینڈ ماز ہے، وہ شاذر کا دوست ہے، کالج فیلو ہے، تو وہ اس کو ایک بہت ہی مہنگی بائک گفٹ کرے گا تاکہ وہ شفا اور ماز کے اور زیادہ قریب ہو سکے۔ لیکن شفا کو یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ایرا غیرہ اس کے ہسبینڈ اور اس کے درمیان آئے۔ وہ اپنے ہسبینڈ کو بہت زیادہ ڈانٹ دے گی، ماز سے کہے گی کہ آپ جاؤ اور جا کے سب سے پہلے بائک کو واپس کر کے آؤ۔ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایرا غیرہ میرے اور آپ کے درمیان آئے، مجھے تو شاذر کی نیت پہ کھوٹ لگ رہا ہے۔ لیکن ماز پہلے بھی اس سے امپریس ہو چکا ہے، وہ بالکل شاذر کو برا نہیں سمجھتا، لیکن شاذر کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، ایٹ لیسٹ ماز کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاذر اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاذر کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور اس کہے گا کہ ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا۔ لیکن شاذر بہت ہی ضدی انسان ہے، وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور ماس کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو۔ یہ دوستو، شفا اور شاذر کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے۔ ماس جو کہ شاذر کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا، اسے بھی شاذر کی نیت کا پتہ چل جائے گا۔ جی دوستو، دوسری طرف شاذر کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے، تم تو اپنے بیٹے کے نہیں آئی ہو۔ اس طرح سے ڈرامہ سیریل تپش بہت کمال کا ہونے والا ہے۔ جی دوستو، ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش آج کل بہت ہی ٹرینڈنگ پہ جا رہا ہے کیونکہ اس کی کہانی بہت ہی انٹرسٹڈ ہے۔ شاذر جو کہ شفا کو پسند کرتا ہے اور پہلی نظر میں اس کو محبت ہو گئی شفا سے، جبکہ شفا نکلی شادی شدہ، تو شادی شدہ ہونے کے باوجود شاذر اس کی جان اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں وہ ایک بہت بڑی چال چلے گا، جو کہ شفا کا ہسبینڈ ماز ہے، وہ شاذر کا دوست ہے، کالج فیلو ہے، تو وہ اس کو ایک بہت ہی مہنگی بائک گفٹ کرے گا تاکہ وہ شفا اور ماز کے اور زیادہ قریب ہو سکے۔ لیکن شفا کو یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ایرا غیرہ اس کے ہسبینڈ اور اس کے درمیان آئے۔ وہ اپنے ہسبینڈ کو بہت زیادہ ڈانٹ دے گی، ماز سے کہے گی کہ آپ جاؤ اور جا کے سب سے پہلے بائک کو واپس کر کے آؤ۔ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایرا غیرہ میرے اور آپ کے درمیان آئے، مجھے تو شاذر کی نیت پہ کھوٹ لگ رہا ہے۔ لیکن ماز پہلے بھی اس سے امپریس ہو چکا ہے، وہ بالکل شاذر کو برا نہیں سمجھتا، لیکن شاذر کی نیت بالکل خراب ہو چکی ہے شفا کے اوپر اور شفا اس بات کو بھانپ چکی ہے۔ جی دوستو، ڈرامہ سیریل تپش بہت ہی کمال کا ہوگا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، ایٹ لیسٹ ماس کو بھی انڈرسٹینڈ آ جائے گا کہ شاذر اس کی بیوی کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ شاذر کے پاس جائے گا، اس کو بائک واپس کرے گا اور اس کہے گا کہ ہماری زندگی سے دور چلے جاؤ، آج کے
کے بعد آپ ہمارے گھر اور ارد گرد نہ آنا. لیکن شاہ بہت ہی ضدی انسان ہے. وہ بہت ہی اگریسو ہو جائے گا اور ماس کو پکڑ کے دو لگائے گا اور کہے گا کہ شفا صرف میری ہے اور آپ اسے طلاق دے دو. یہ دوستوں شفا اور شاہ کی اب جنگ شروع ہونے والی ہے. ماس جو کہ شاہ کا دوست ہے وہ بھی سمجھ جائے گا اور وہ بھی بالکل اپنی بیوی شفا کا ساتھ دے گا. اسے بھی شاہ کی نیت کا پتہ چل جائے گا. جی دوستو دوسری طرف شاہ کی ماں رشتہ لے کے آتی ہے تو شفا اسے کھڑی کھڑی سنا دیتی ہے تم تو اپنے بیٹے کے نہیں آئی ہو. اس طرح سے ڈرامہ سیریل تپش بہت کمال کا ہونے والا ہے. جی دوستو ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں.